दुबई का नाम जब भी जहन में आता है तो शायद सबसे पहले यही एक तस्वीर उभरती है। खजूर के दरख्त की शक्ल में समंदर पर बनाया गया एक जजीरा। इंसानी अज़्म, दौलत और इंजीनियरिंग का एक ऐसा शाहकार जो दुनिया को हैरान कर देता है। लेकिन इस चमकती दमकती कामयाबी के पीछे एक बहुत गहरा और अहम सवाल भी छपा हुआ है। आखिर ये होता कैसे है? मतलब समंदर के बीचों बीच जहां मीलों तक सिर्फ पानी हो, वहां एक पूरा जजीरा कैसे बना दिया जाता है? और इससे भी बड़ा और अहम सवाल ये है कि इसकी असल कीमत क्या होती है? और यहाँ कीमत सिर्फ डॉलर्स में नहीं, बल्कि माहौल, माइशत और मुस्तकबिल के हवाले से भी है। तो आज हम इसी शानदार कामयाबी और इससे जुड़ी मुश्किलात की कहानी की गहराई में उतरेंगे। अच्छा, इस पूरी कहानी को समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ये सब कुछ एक बहुत ही जुर्रतमंदाना मंसूबे का हिस्सा था। दुबई की क़यादत ये अच्छी तरह जानती थी कि उनके तेल के ज़खायर हमेशा नहीं रहने वाले। एक ना एक दिन ये ख़त्म हो जाएंगे। तो सवाल ये था कि फिर क्या होगा? इस तब्दीली की रफ्तार देखिए, ये वाकई दिमाग घुमा देने वाली है। सिर्फ 2 दहाइयों के अंदर यानी 20 साल में दुबई 1991 के एक सहराई मंजर से, जहां दूर दूर तक रेत थी, 2012 तक एक जदीद चमकते दमकते शहर में बदल गया। ये कोई आम तब्दीली नहीं थी, ये एक मौजिज़े जैसा था। तो मंसूबा बहुत वाज़ेह था। दुबई को सियाहत और कारोबार का एक आलमी मरकज़ बनाना था। एक ऐसी जगह जहां दुनिया भर से लोग आएं। और लोगों को लाने के लिए क्या चाहिए? ऐसी चीज़ें जो दुनिया में कहीं और ना हों। ऐसी तामीरात जो लोगों को हैरान कर दें, जो खुद अपनी पहचान बन जाएं। तो ये बड़े बड़े मंसूबे, ये सिर्फ इमारतें नहीं थीं, बल्कि ये दुबई की मईशत के नए इंजन थे, जो उसे तेल पर इन्हिसार से आज़ाद कराने वाले थे। तो अब आते हैं कहानी के इस हिस्से पर जिसे कामयाबी कहा जा सकता है। यानी ये सब कुछ आखिर क्या, कैसे किया? पाम जुमेरा की तामीर, उसकी इंजीनियरिंग वाकई में एक अजूबा है। ये इंसान की काबिलियत की एक शानदार मिसाल है। इस बहुत ही पेचीदा तामीर को हम 3 बड़े मराहिल में समझ सकते हैं। सबसे पहला और सबसे अहम कदम था ब्रेक वाटर बनाना। ये एक हिलाल यानी चांद जैसी शक्ल की एक बहुत बड़ी दीवार थी जो जजीरे को समंदर की ताकतवर लहरों से बचाने के लिए बनाई गई। दूसरा मरहला था रेनबोइंग। ये एक दिलचस्प तकनीक है जिसमें खास जहाज, जिन्हें ड्रेजर कहते हैं, समंदर की तह से रेत खींचकर उसे एक कौसे खज़ा की शक्ल में समंदर पर फेंकते हैं और इससे आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन बनती है। और तीसरा मरहला था वाइब्रो कंपैक्शन, यानी जो नई ज़मीन रेत से बनाई गई थी उसे ताकतवर वाइब्रेशंस के जरिए ठोस और मजबूत बनाना, ताकि उस पर इमारतें खड़ी की जा सकें। यहाँ हम इन मराहिल को अमली तौर पर देख सकते हैं। बाएं तरफ एक बहुत बड़ा बहरी जहाज यानी बार्ज समंदर में पत्थर डालकर वो हिफाजती दीवार यानी ब्रेक वाटर बना रहा है, और दाएं तरफ एक ड्रेजर जहाज है जो रेनबोइंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए एक खास जाविये से रेत को स्प्रे कर रहा है और इसी से जजीरे की जमीन की शक्ल बन रही है। इस मंसूबे का पैमाना नाकाबिले तस्वुर था। सिर्फ रेत का अंदाज़ा लगाइए। जजीरा बनाने के लिए 10 करोड़ क्यूबिक मीटर रेत समंदर की गहरी तह से निकाली गई। अब ये 10 करोड़ क्यूबिक मीटर कितना होता है, इसका अंदाज़ा ऐसे लगाएं कि अगर हम न्यूयॉर्क की मशहूर एम्पायर स्टेट बिल्डिंग को लें, तो इस जैसी 2.5 इमारतें इस रेत से मुकम्मल तौर पर भरी जा सकती हैं। सोचिए ज़रा, कितनी ज़्यादा मिकदार है ये। और फिर बारी आती है पत्थरों की। जजीरे की वो जो 22 किलोमीटर लंबी हिफाजती दीवार थी, उसे बनाने के लिए 16 मुख्तलिफ पहाड़ी कानों से 70 लाख टन चट्टानें निकाली गईं। ये इतना वजन है जितना लाखों हाथियों का मिलाकर होगा। और इस सब की कुल लागत क्या थी? तकरीबन 12.3 अरब डॉलर। और इस मंसूबे को मुकम्मल होने में पूरे 7 साल लगे। ये न सिर्फ एक बहुत बड़ी माली सरमायाकारी थी, बल्कि वक्त और इंसानी मेहनत का भी एक बहुत बड़ा मंसूबा था। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं, हर कहानी का एक दूसरा रुख भी होता है। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। तो आइए अब तस्वीर के दूसरे रुख को देखते हैं और इस मंसूबे के वो नताइज जानते हैं जिनके बारे में शायद पहले इतना नहीं सोचा गया था।
اس منصوبے نے ماحول کو جو نقصان پہنچایا وہ بہت شدید اور شاید مستقل ہے۔ تعمیرات کی وجہ سے تقریباً 1.2 مربع کلومیٹر کا کورل ریف یعنی مونگے کی چٹانیں ہمیشہ کے لیے ریت اور پتھر کے نیچے دب گئیں۔ یہ کورل ریف سمندری حیات کا گھر ہوتے ہیں، ایک پورا ایکو سسٹم جو تباہ ہو گیا۔ پھر اس جزیرے نے سمندر کی قدرتی لہروں کا راستہ بدل دیا، جس کی وجہ سے دبئی کے اپنے ساحل پر ہر سال 10 میٹر تک زمینی کٹاؤ ہونے لگا۔ یہاں تک کہ ایک اور مسئلہ سامنے آیا کہ پام کے اندر کا پانی گردش نہ کرنے کی وجہ سے کھڑا ہونے لگا، جس کی وجہ سے ڈیزائن میں تبدیلی کرنی پڑی تاکہ پانی کی آمد و رفت جاری رہے۔ یہ تمام باتیں اپنی جگہ بہت تشویشناک ہیں، لیکن ایک اور بھی بڑا خطرہ ہے جس پر بات کرنا ضروری ہے۔ کیا ہوگا اگر یہ جزیرہ خود ہی ہمیشہ کے لیے نہ ہو؟ اگر یہ مستقل نہ ہو تو؟ جیولوجیکل سروے کے ڈیٹا کے مطابق یہ بات سامنے آئی ہے کہ پام جمیرہ ہر سال 5 ملی میٹر کی شرح سے سمندر میں دھنس رہا ہے۔ اب 5 ملی میٹر سننے میں شاید زیادہ نہ لگے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے۔ یہ شرح توقع سے کہیں زیادہ ہے اور یہ جزیرے پر موجود اربوں ڈالر کی پراپرٹی کے مستقبل کے لیے ایک بہت سنگین خطرہ ہے۔ اب یہ مسئلہ صرف پام جمیرہ کا نہیں، بلکہ یہ دبئی کے پورے ترقیاتی ماڈل سے جڑا ہوا ہے۔ آئیے اب ان وسیع تر معاشی خطرات پر بات کرتے ہیں جو اس طرح کے میگا پروجیکٹ سے وابستہ ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا جوا ہے جو یا تو بہت کامیاب ہوتا ہے یا پھر سال 2009 کا عالمی مالیاتی بحران دبئی کے لیے ایک بہت بڑا انتباہ تھا۔ اس نے یہ دکھایا کہ یہ ترقی کی حکمت عملی کتنی نازک ہو سکتی ہے۔ اس بحران کی وجہ سے دبئی کے بہت سے بڑے منصوبے رک گئے اور ایک شدید قرضوں کا بحران پیدا ہو گیا۔ اس وقت ماہرین بھی بہت فکر مند تھے، جیسا کہ سٹی گروپ کے چیف اکانومسٹ فاروق سوسا نے خبردار کیا تھا کہ اگر یہ تمام منصوبے مکمل ہو گئے تو مارکیٹ میں ریئل اسٹیٹ کی ضرورت سے زیادہ فراہمی کا ایک اہم خطرہ پیدا ہو جائے گا، یعنی اتنے گھر اور دفتر بن جائیں گے کہ خریدار ہی نہیں ملیں گے۔ آخر میں آئیے ایک ایسے منصوبے کو دیکھتے ہیں جو دبئی کی موجودہ خواہشات اور زمینی حقائق کی بہترین عکاسی کرتا ہے، اور وہ ہے دبئی کریک ٹاور کی کہانی۔ یہاں ایک بہت اہم بات سمجھنے کی ہے۔ یہ جو 1300 میٹر بلند ٹاور بننا تھا، یہ اصل میں رہنے یا دفاتر کے لیے نہیں تھا۔ اس کا واحد مقصد یہ تھا کہ دبئی کے پاس دنیا کی بلند ترین عمارت کا خطاب ہمیشہ کے لیے رہے۔ یہ ایک خالصتاً اسٹریٹجک منصوبہ تھا جس کا مقصد صرف اور صرف سیاحت کو فروغ دینا تھا۔ لیکن ہوا یہ کہ 2018 میں اس کی بنیادیں مکمل ہونے کے فوراً بعد تعمیراتی کام روک دیا گیا، اور پھر 2020 میں اس منصوبے کو باضابطہ طور پر معطل کر دیا گیا۔ یہ واقعہ دبئی کی بلند پروازیوں اور ایک کمزور ہوتی پراپرٹی مارکیٹ کی حقیقت کے درمیان جو فرق ہے اسے واضح طور پر ظاہر کرتا ہے۔ اور یہ سب کچھ ہمیں ہمارے آخری اور سب سے بڑے سوال پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے۔ کیا ریت اور کماشے کی بنیاد پر بنایا گیا دبئی کی لامتناہی ترقی کا یہ خواب واقعی میں پائیدار ہے؟ کیا یہ ہمیشہ ایسے ہی چلتا رہ سکتا ہے؟ اس کا جواب وقت ہی دے گا۔